दिन भर गमों की धूप में जलना पड़ा हमें, रातों को शम्मा बन के पिघलना पड़ा हमें। हर हर कदम पे जानने वालों की भीड़ थी, हर हर कदम पे भेष बदलना पड़ा हमें। शायर को एक चेहरे पर कितने चेहरे लगे हुए हैं इसकी तलाश होती है। वो किताबों से ज़्यादा इंसानी चेहरों को पढ़ता है, तब जा कर के एक अच्छा शेर या एक अच्छी गज़ल की तख्लीक करता है। आइए, किताबों से ज़्यादा इंसानी चेहरों से हासिल किए हुए तजर्बात को शायरी बनाने का हुनर है जनाब खुर्शीद हैदर को मुजफ्फरनगर के मेहमान शायर। तालियों से इस्तकबाल कीजिए खुर्शीद हैदर मुजफ्फरनगरी। एक शेर पेश करता हूँ दोस्तों, मुलाहिजा फरमाएं। हाँ भाई खुर्शीद भाई। मैं बादलों पे अगर तेरा नाम लिख देता, मैं बादलों पे अगर तेरा नाम लिख देता, मैं बादलों पे अगर तेरा नाम लिख देता तो मेरे गांव में बरसात हो गई होती। वाह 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 वाह। जितने लोगों के पास खेत है वो इस नुस्खे को इस्तेमाल करेंगे। सुने दोस्तों, खुदा का शुक्र है माँ बाप के करीब हूँ मैं, न जाने कितने रईसों से खुश नसीब हूँ मैं। बहुत अच्छे बहुत अच्छे। न जाने कितने रईसों से खुश नसीब हूँ मैं। मुलाहिजा फरमाएं, बोझ व अदावत और नफरत से अपने दिल को शाद न कर, अपने दिल को शाद न कर। और जहरीली तकरीरें करके जहरीली तकरीरें करके भारत को बर्बाद न कर। जहरीली तकरीरें करके भारत को बर्बाद न कर। हिम्मत की तलवार अगर है जालिम का सर काट भी ले। क्या कहने। हिम्मत की तलवार अगर है जालिम का सर काट भी ले। जुल्म किसी की कब सुनता है, जालिम से फरियाद न कर। जुल्म किसी की कब सुनता है, जालिम से फरियाद न कर। बहुत अच्छे खुशी साहब, वाह वाह वाह। शुक्रिया आपका बहुत। और अपना सिर्फ भला कर लेना खुद गर्जी में शामिल है। सुने दोस्तों, वाह वाह वाह। अपना सिर्फ भला कर लेना खुद गर्जी में शामिल है। अपनी खुशी के बदले में तू मेरा घर बर्बाद न कर। अपनी खुशी के बदले में तू मेरा घर बर्बाद न कर। शुक्रिया हज़रात। पत्थर से टकराएगा तो आखिर दिल ही टूटेगा। प्यार में तुझको भूल गया जो तू भी उसको याद न कर। प्यार में तुझको भूल गया जो तू भी उसको याद न कर। बहुत शुक्रिया हज़रात, ताज़ा गज़ल की आपने पज़ीराई की, मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ। यहीं से मैं मतला हाजिर करता हूँ। अपने हिंदुस्तान को देखो शहरों के बाजारों में, भूखे बच्चे पत्ते चाटे, भूखे बच्चे पत्ते चाटे, कुत्ते घूमे बच्चे पत्ते चाटे, कुत्ते घूमे कारों में। झूठों से सौदा कर लेते गर अपनी सच्चाई का। क्या कहने, वाह वाह। झूठों से सौदा कर लेते गर अपनी सच्चाई का। नाम हमारा भी छप जाता दुनिया के अखबारों में। नाम हमारा
ہی چھپ جاتا دنیا کے اخباروں میں. اور دوستو یہ شعر بھی ملاحظہ فرمائیں، اہل اعظم گڑھ کی نظر شعر کرتا ہوں. جھوٹے لوگ تو جھوٹے ٹھہرے روز کہانی گڑھتے ہیں، سچے لوگ بدل دیتے ہیں شعلوں کو گلزاروں میں. سچے لوگ بدل دیتے ہیں شعلوں کو گلزاروں میں. اور دیکھیے شبلی نعمانی کی یہ سرزمین اور اس طالب علم کا یہ شعر، ماں کے آنچل سے بچھڑا تو کچھ ایسا محسوس ہوا. ماں کے آنچل سے بچھڑا تو کچھ ایسا محسوس ہوا. میرا اپنا کوئی نہیں ہے اتنے رشتے داروں میں. بہت اچھے بھائی، واہ واہ واہ. میرا اپنا کوئی نہیں ہے اتنے رشتے داروں میں. آئیے ایک غزل کی فرمائش، اس کے بعد اجازت چاہتا ہوں. عنایت. آپس کے اختلاف مٹانے میں رہ گئے. موڈ بنا کے سنیے گا انشاءاللہ حاضر کرتا ہوں. آپس کے اختلاف مٹانے میں رہ گئے، ہم روٹھے دوستوں کو منانے میں رہ گئے. ہم روٹھے دوستوں کو منانے میں رہ گئے. اور دشمن تو اپنا وار بھی کر کے چلا گیا. سنیں دوستو کہ دشمن تو اپنا وار بھی کر کے چلا گیا، ہم اسلحوں پر دھار لگانے میں رہ گئے. بہت اچھے، بہت. دشمن تو اپنا وار بھی کر کے چلا گیا، ہم اسلحوں پر دھار لگانے میں رہ گئے. جو خود غرض تھے ان کو تو منصب ہوئے نصیب، کہ جو خود غرض تھے ان کو تو منصب ہوئے نصیب. جانباز لوگ خون بہانے میں رہ گئے. جانباز لوگ خون بہانے میں رہ گئے. سچ بولنے کے جرم میں پھانسی تو ہو گئی، لیکن میرے اصول زمانے میں رہ گئے. لیکن میرے اصول زمانے میں رہ گئے. تدبیر والے لوگوں نے تقدیر جیت لی. تدبیر والے لوگوں نے تقدیر جیت لی، ہم جوتشی کو ہاتھ دکھانے میں رہ گئے. ہم جوتشی کو ہاتھ دکھانے میں رہ گئے. ملاحظہ فرمائیں کہ ان کو وعدے یاد دلانا سب سے بڑی دشواری ہے. ان کو وعدے یاد دلانا سب سے بڑی دشواری ہے. اپنے دیش کے نیتاؤں کو بھولنے کی بیماری ہے. اپنے دیش کے نیتاؤں کو بھولنے کی بیماری ہے. دارو جیسے زہر کا بکنا آخر بند کرائے کون. کیا کہنے. دارو جیسے زہر کا بکنا آخر بند کرائے کون. ہر ٹھیکے پر یہی لکھا ہے یہ ٹھیکہ سرکاری ہے. ہر ٹھیکے پر یہی لکھا ہے یہ ٹھیکہ سرکاری